बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शक्ल मुश्ताक जुदैफ से मुखातब हूँ। तो मेरा जो टॉपिक है वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मैंने बात की थी। उस पर मैंने जब मुसलमानों ने दूसरी हिजरत की थी हबशा की तरफ, यहाँ से आगे मैं अपने टॉपिक को चलाऊँगा। जब दूसरी हिजरत हुई हबशा की तरफ, इसमें 82 या 83 मर्द, 18 या 19 औरतें थी। हिजरत कर गए। कुरैश चौकन्ने थे, लेकिन उसके बावजूद कुरैश को इस बात का इल्म ना हुआ कि वो मुसलमानों को रोक ही ना सके। जब मुसलमान हबशा के मुल्क पहुंच गए, नजाशी के मुल्क में पहुंच गए, खैर वाफियत के साथ वहां जिंदगी गुजारने लगे। उसके बाद जो मुशरिकीन की जो कैबिनेट होती थी वो 25 लोग नहीं थी, 25 बड़े बड़े सरदार उसमें शरीक होते थे। सर जोड़ के बैठते थे और गौर फिक्र के बाद फैसले करते थे। जब मुशरिकीन ने देखा कि मुसलमान तो चले गए, हम उन पर जुल्म डांटे थे, लेकिन इसके बावजूद वो हमसे दूर चले गए, उन्होंने बड़ी गौर और फिक्र की और उसके बाद ये फैसला किया कि हम 2 शख्सों को सफीर बनाकर, एलची बनाकर नजाशी के दरबार में जाएंगे, भेजेंगे, वहां जाकर मुसलमानों को वापस लाएंगे। जब 2 शख्सों का नाम ज़ेर बहस आया तो इनमें उमर बिन आस इस्लाम से पहले और अब्दुल्ला बिन रबिया, ये 2 शख्स थे जिनका नाम नजाशी के दरबार में भेजने के लिए सब कैबिनेट का इत्तेफाक हुआ। इन 2 शख्सों को भेजने के लिए सब कैबिनेट ने फैसला किया। इसके बाद इनको भेजा गया, इनको तोहफे तैफ देकर सफीर बनाकर नजाशी के दरबार में भेजा गया। जब नजाशी के दरबार में ये पेश हुए तो पहले इन्होंने तोहफे तैफ गिफ्ट वगैरह पेश किए। फिर जब नजाशी से मुलाकात हुई, सफीर थे, नजाशी ने पूछा आपका क्या मामला है, क्यों आए? कहने लगे कि हमारे मुल्क से कुछ लोग भागकर आपकी सल्तनत में आए हैं, जिन्होंने हमारे दीन को भी छोड़ दिया है और नए दीन को इजाद किया है। नए दीन पर आकर आपके मुल्क में आए हैं और ना ही उन्होंने आपके दीन को कबूल किया है। उनके जो कुंबे वाले थे, जो रिश्तेदार थे, वो बड़े फिक्रमंद हैं कि उन्होंने दीन को क्यों छोड़ा। उन्होंने हमें एलची बनाकर आपके दरबार में भेजा है कि आप उन लोगों को हमारे हवाले कर दें और हम उनको वापस ले जाएं और इस दीन से बाज आ जाएं। ये इब्तदाई इस्लाम था कि मुसलमानों को कितनी मुश्किलात का सामना था। उसके बाद नजाशी एक अच्छा हुक्मरान था। उसके अच्छा हुक्मरान होने की अलामत यह थी कि वो अगर फैसला करता, अगर जालिम हुक्मरान होता तो एलचियों की बात सुनकर ही फैसला कर देता और मुसलमानों को वापस कर देता। लेकिन वो एक अच्छा हुक्मरान था, राया पर जुल्म नहीं करता था। उसने उन मुसलमानों को बुलाया कि वो पहले उनका मौक़िफ़ भी सुन ले, वो अपने मौक़िफ़ में क्या बयान करते। मुसलमान गए तो जो मुसलमानों की तर्जमानी कर रहे थे, दीन इस्लाम की तर्जमान थे, वो हजरत जाफर बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने मुसलमानों की तर्जमानी की और अपने मौक़िफ़, अपने मुद्दा को बयान किया। नजाशी ने पूछा आपने दीन को क्यों छोड़ा, नए दीन का इजाद क्यों किया? हज़रत जाफर ने फरमाया कि हम पहले जालियत में थे, बुतों की इबादत करते थे, हम बदकार कौम थे, हम पाक दामन औरतों पर तुहमत लगाते थे, हम बदकारी करते थे, झूठ बोलते थे, शराब पीते थे, हमारे अंदर सब बुराइयां थी। हम अमानत लेकर अमानत को वापस नहीं करते थे। जो हमारे यहाँ ताकतवर शख्स होता है वो कमजोर को खा जाता है। यह हमारे यहाँ जालियत थी। लेकिन एक शख्स, एक ऐसा शख्स हमारे दरमियान आया जिसको लोग सादक और अमीन कहते हैं, जो लोगों को उनकी अमानतें वापस करने वाला है, जो लोगों को झूठ से मना करने वाला है, जो लोगों को बुतों की इबादत छोड़कर एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता है, अल्लाह की बंदगी की तरफ बुलाता है, जो हमें रोकता है कि पाक दामन औरतों पर तुहमत ना लगाओ, जो हमें रोकता है कि आप झूठ ना बोलिए, आप हलाल खाइए, हराम चीजों से बचिए, बदकारी ना कीजिए। एक ऐसा शख्स हमारे अंदर आया है जिसने हमें सही रास्ते पर लाया है, जिसने हमें तब्दील कर दिया है। तो हमने उसकी राह इख्तियार कर ली और हम जालियत से निकलकर हम उसके दीन की तरफ चल पड़े हैं। और ये लोग हमें वापस जालियत की तरफ ले जाना चाहते हैं, लेकिन हम जालियत की तरफ वापस नहीं जाना चाहते। उसके बाद नजाशी ने कहा जो तुम्हारे रसूल, तुम्हारे नबी ने जो पैगाम लाया है, जो कलाम लगाया है, वो मुझे भी पढ़कर सुनाओ, वो कैसा कलाम है।
حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی ابتدائی آیات کو تلاوت کیا. اس کے بعد اس نے سنا اور اس نے کہا کہ یہ وہی کلام ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر اترا تھا. یہ تو واقعی نبی ہے، آخری نبی ہے جس کے آنے کا انتظار تھا. میں تو آپ لوگوں کو تو نہیں روک سکتا. خیر اس کلام نے نجاشی پر کافی اثر کیا اور ایلچیوں کو واپس کر دیا کہ میں ان شخصوں کو جنہوں نے ہجرت کی آپ کے ملک میں واپس نہیں کر سکتا، میں ان کو اپنے ملک میں امان دیتا ہوں. عمرو بن عاص اور عبداللہ بن ربیہ مایوس ہو کر واپس چل پڑے اور کہنے لگے کہ ہم دوسرے دن مقدمہ لے کر نجاشی کے دربار میں پھر جائیں گے اور نیا بہانہ تلاش کرنے لگے. عبداللہ بن ربیہ نے روکا کہ چھوڑو واپس اپنے ملک چلتے، لیکن عمرو بن عاص نے فرمایا میں ان کو واپس لے کر ہی جاؤں گا. خیر اس نے نیا بہانہ تلاش کیا. دوسرے دن نجاشی کے دربار میں پہنچا. اس نے کہا یہ جو مسلمان ہوئے جنہوں نے نیا دین ایجاد کیا ہے یہ ان سے پوچھئے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں، ان سے پوچھئے. نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کیا. مسلمانوں نے کہا کہ ہم ہمیشہ سچ ہی بولیں گے. انہوں نے فرمایا، نجاشی نے پوچھا آپ کا کیا عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. انہوں نے فرمایا کہ عیسیٰ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے اور نبی بن کر آئے تھے، رسول بن کر آئے تھے اور ان کو انجیل کی کتاب دی گئی تھی. نجاشی نے اس موقف کو تسلیم کیا اور ایلچیوں سے کہا کہ میں ان کو کسی صورت بھی تمہارے حوالے نہیں کر سکتا. جو شخص بھی ان کے اوپر ظلم کرے گا میں اس شخص سے تاوان وصول کروں گا، ٹیکس وصول کروں گا، اس کو سزا دوں گا. لیکن اس شخص کو، یہ جو ایک بڑے قافلے کی صورت میں مسلمان میرے ملک میں امان کی تلاش میں آئے ہیں، لیکن میں ان کو یہیں رہنے دوں گا، تمہارے حوالے نہیں کروں گا. خیر وہ دونوں ایلچی واپس لوٹے، مکہ کی طرف آگے. اور جب تک مسلمان حبشہ میں رہے امن سے رہے، ان پر کوئی ظلم نہیں ہوا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نجاشی کے ملک میں رہتے تھے، ایسے رہتے تھے جیسے وہ ہمارا پڑوسی ہے. اس کا بیہیویئر بھی اچھا تھا، طریقہ اچھا تھا، لیکن اس نے آپ پر کوئی ظلم نہیں کیا. ساتھ ہی ساتھ مسلمانوں نے کچھ اپنے اوپر ظلم سے تنگی کو اٹھتے دیکھا، ختم ہوتے دیکھا. یہ ابتدائی اسلام تھی کہ جس میں مسلمانوں کو بہت زیادہ تنگی کا سامنا رہا، ظلم کا سامنا رہا، لیکن اسلام پر ڈٹے رہے. اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کیا ہم پر کوئی آفت آ جائے، کوئی آزمائش آ جائے، کیا ہم اپنے دین پر قائم رہیں گے، اسلام پر ثابت قدم رہیں گے؟ ہرگز نہیں. ہم اپنے دین کو بیچ ڈالتے ہیں. ہمارے اندر دین کے لیے وفاداری اسی صورت ہوتی ہے جہاں کوئی چیز ہمارے منہ کے اندر جائے. آج ہماری زندگیوں سے دین آپ کی کوئی چیز نہیں ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ باتیں پسند آئی ہوں گی. اگر میں نے کوئی غلط بات کی ہو تو اس پر میری اصلاح کر دیجیے گا. اپنے بھائی سے مشتاق چنتے کو اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. شکریہ.